मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत से पहले इसराइल की बातचीत का अमल सबूताज करने की एक और कोशिश। बेरूत पर इसराइली तैयारों ने 4 मिसाइल दाग दिए। हमले में 3 लेबनानी शहीद और 15 जख्मी हो गए। ईरानी मुज़ाकराती टीम के सरबराह बाकिर कालिबाफ का शदीद रद्दअमल। कहा, अमरीका अपने वादों पर अमल दरामद का इरादा नहीं रखता या फिर उनके पास सलाहियत नहीं है। बेरूत पर सिहूनी हमले ने एक बार फिर अमरीका की नाअहली साबित कर दी। सिहूनी रियासत को सब्ज़ बाग दिखाकर आप कोई रियायत हासिल नहीं कर सकते। बैड कॉप गुड कॉप का खेल अब बहुत पुराना हो चुका। बाकिर कालिबाफ ने कहा, वादों पर अमल दरामद का इरादा और सलाहियत ना हो तो बातचीत को जारी रखना मुमकिन नहीं है। ईरान यूरेनियम अफजूदगी महदूद करने पर आमादा। डील के तहत ईरान जोहरी हथियार बनाएगा, ना ही हासिल करेगा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुजव्विज़ा मुफाहमती यादाश्त की अहम शिकें सामने आ गईं। रॉयटर्स का सीनियर ईरानी अहदेदार के हवाले से दावा। कहा, अफजूदा यूरेनियम के तरीक़ेकार और नफाज पर 60 दिन में बातचीत की जाएगी। फैसला अमरीका के साथ मुफाहमती यादाश्त के तहत किया गया। अमरीकी नाकाबंदी खत्म होने के बाद ईरान भी अपने हुर्मस को फौरी खोल देगा। अमरीका ईरान पर आए तेल की पाबंदियों में नरमी करेगा। अमरीका ने ईरान के $25 अरब मालियत के मुंजमद असासे जारी करने पर भी आमादगी जाहिर कर दी। नई पाबंदियां आयद न करने की भी यकीन दहानी करवाई है। अमरीका और ईरान आज मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत करेंगे। वर्चुअल इजलास पाकिस्तान और कतर की सालिसी में होगा। अल अरबिया के मुताबिक वर्चुअल इजलास में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस और ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ की शिरकत मुतवक्किल है। मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत आज होंगे। मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत के बाद आपने हुर्मस को खोल दिया जाएगा। मुआहदे के तहत बहरी जहाज़ों को बगैर किसी फीस की आमदोरफ्त की इजाज़त होगी। मुआहदे के बाद ईरानी बंदरगाहों पर आयद नाकाबंदी खत्म कर दी जाएगी। अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहदा चंद घंटों में मुतवक्किल है। मुजव्विज़ा मुआहदे में 60 रोज़ा जंग बंदी शामिल है, जिसके तहत ईरान जोहरी हथियार नहीं बनाएगा। मुजव्विज़ा मुआहदे के तहत जोहरी प्रोग्राम और पाबंदियों के खात्मे से मुतालिक मामलात पर 60 रोज़ा मुज़ाकराती मुद्दत मुकर्रर की जाएगी। अमरीकी नाकाबंदी का खात्मा और आपने हुर्मस को दोबारा खोलना मुफाहमती यादाश्त का हिस्सा है। लेबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर जंग के खात्मे का ऐलान अबूरी डील के तहत किया जाएगा। अमरीका ईरान की खुद मुख्तारी के एहतराम और उसके दाखिली मामलात में अदम मुदाखलत का पाबंद होगा। ईरानी तेल और पेट्रोकेमिकल बरामदात पर आयद पाबंदियों को मुअत्तल करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। $25 अरब मालियत के मुजमिद ईरानी असासे मरहलावार जारी किए जाने की तजवीज़ भी शामिल की गई है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की मिस्र और तुर्की के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते हुए हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुफाहमत की जानिब पेशरफ्त को खुशाइंद करार दिया गया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार मिस्री वज़ीर ख़ारजा के दरमियान खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तफसीली बातचीत हुई। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़िदान ने अमरीका और ईरान के दरमियान मुफाहमत के लिए हौसला अफजा पेशरफ्त का खैर मकदम किया और खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम की राह हमवार होने की उम्मीद जाहिर की। दोनों रहनुमाओं ने आइंदा पेशरफ्त के हवाले से बाहिमी राबते में रहने पर इत्तफाक किया। मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत से पहले इसराइल की बातचीत का अमल सबूताज करने की एक और कोशिश। बेरूत पर इसराइली तैयारों ने 4 मिसाइल दाग दिए। हमले में 3 लेबनानी शहीद और 15 जख्मी हो गए। ईरानी मुज़ाकराती टीम के सरबराह बाकिर कालिबाफ का शदीद रद्दअमल। कहा, अमरीका अपने वादों पर अमल दरामद का इरादा नहीं रखता या फिर उनके पास सलाहियत नहीं है। बेरूत पर सिहूनी हमले ने एक बार फिर अमरीका की नाअहली साबित कर दी। सिहूनी रियासत को सब्ज़ बाग दिखाकर आप कोई रियायत हासिल नहीं कर सकते। बैड कॉप गुड कॉप का खेल अब बहुत पुराना हो चुका। बाकिर कालिबाफ ने कहा, वादों पर अमल दरामद का इरादा और सलाहियत ना हो तो बातचीत को जारी रखना मुमकिन नहीं है। ईरान को नज़रअंदाज करके इलाकाई सिक्योरिटी तश्कील नहीं दी जा सकती। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का बयान है। कहा, नया सिक्योरिटी ढांचा तमाम ममालिक की शमूलियत और इज्तिमाई ताउन का बुनियाद पर कायम होना चाहिए। ईरान को नज़रअंदाज करके इलाकाई सिक्योरिटी तश्कील नहीं दी जा सकती। अब्बास अराग़ची की जानिब से कहा गया। मज़ीद कहा कि नया सिक्योरिटी ढांचा तमाम ममालिक की शमूलियत से कायम होना चाहिए। पायदार सलामती, इक़्तिसादी और तरक्की और इलाकाई इस्तेहकाम बाहिमी ताउन से मुमकिन है। ईरान समेत खित्ते के तमाम ममालिक के मुश्तरका मफादात को मद्देनज़र रखकर ही इस्तेहकाम आएगा। दीगर खबरें शामिल करते हैं, मुल्की सियासत की बात करते हैं। संभलती हुई एमक्यूएम पाकिस्तान एक बार फिर अंदरूनी कशमकश का शिकार हो गई। एमक्यूएम पाकिस्तान ने चेयरमैनशिप के मामले पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करके खालिद मकबूल सिद्दीकी और मुस्तफ़ा कमाल की एक दूसरे पर नाम लिए बगैर तनकीद। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, पार्टी में मौजूद बिदअतों को निकलना होगा। जिसके दिल में पार्टी की जिम्मेदारी का शौक आया वो तो गया। उन्होंने वाज़ेह किया कि हम इस्तेमाल नहीं हो रहे बल्कि तुम इस्तेमाल हो रहे हो। मुस्तफ़ा कमाल बोले, हम ओहदे से प्यार करने वालों से टकरा जाएंगे। एमक्यूएम किसी के बाप की जागी नहीं। कौम खाई में गिर रही है और आप खामोश हैं, ये बिल्कुल नहीं चलेगा।
آزاد کشمیر میں مظاہرین احتجاج پرامن طور پر ختم کر دیں، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی اپیل، کہا قانون ہاتھ میں لینے والے خود کو مقامی حکام کے حوالے کریں، قانونی عمل کو اپنا راستہ اختیار کرنے دیا جائے۔ بلاول بھٹو نے کہا تمام سیاسی شکایات کا حل جمہوری، آئینی اور پرامن طریقے سے نکالا جانا چاہیے، مسائل کے حل کا فورم پارلیمان اور سیاسی عمل ہے، سڑکیں نہیں۔ پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن سے قبل از وقت جاری انتخابی شیڈول واپس لینے کا مطالبہ کر چکی، زیر التوا شکایات کے ازالے کے لیے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانے کی کوشش کریں گے۔ ایران اور امریکہ کا اسلام آباد معاہدے پر دستخط کا قریب آنا تاریخی لمحہ ہے، اس وقت عالمی توجہ پاکستان پر مرکوز، لیکن آزاد کشمیر کی بے چینی کشمیر کاز اور پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ بات کرتے ہیں بجٹ کے حوالے سے۔ بجٹ 2026-27 میں ڈیجیٹل ٹیکس سسٹم میں شامل نہ ہونے والوں پر بھاری جرمانے عائد کرنے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ کاروبار کو ڈیجیٹل طور پر منسلک نہ کرنے پر 10 لاکھ روپے تک جرمانے کی تجویز سامنے آئی ہے۔ قانون کی مسلسل خلاف ورزی پر 50 لاکھ روپے تک دوسرا جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ جعلی یا فرضی رسید اور ٹیکس میں فرق پر بھی جرمانے ہوں گے۔ فرضی رسیدوں کی بنیاد پر حاصل کیا گیا ٹیکس کریڈٹ از خود منسوخ ہو جائے گا۔ 60 دن میں ٹیکس کریڈٹ واپس نہ کرنے پر 20% اضافی جرمانہ کیا جائے گا۔ ان پٹ اور آؤٹ پٹ ٹیکس میں فرق ثابت ہونے پر 20% جرمانہ عائد کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں صرف 7% اضافہ، جبکہ عام استعمال کی سینکڑوں اشیاء پر نئے ٹیکسز کی بھرمار۔ اس کے باوجود حکومت کا دعویٰ ہے کہ وفاقی بجٹ عوام دوست ہے، جبکہ حزب اختلاف کا کہنا ہے لوگ مہنگائی کے مزید وار سہنے کے لیے تیار رہیں۔ بجٹ پر ارکان پارلیمنٹ کا رد عمل جانتے ہیں اسلام آباد سے علینا شاہد کی رپورٹ میں۔ حکومتی وزراء کا کہنا ہے کہ وفاقی بجٹ معیشت اور عوام دوست ہے۔ کیا بجٹ میں واقعی عوام کو کوئی ریلیف ملے گا یا مشکلات مزید بڑھیں گی؟ آئیے جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔ میں تب اس کو عوام دوست بجٹ کہوں گا جب اس میں عوام کے لیے ریلیف ہو، مہنگائی میں کوئی کمی ہو، گیس کے بلز میں کمی ہو، بجلی کے بل میں کمی ہو، صحت دوائیوں کے لیے اس میں کوئی پروگرام ہو۔ آپ نے ایم پی ایس کے جو تنخواہیں ہیں وہ 800% بڑھائے، آپ نے ایم این ایس کی تنخواہ 200% بڑھائے، آپ نے جو منسٹرز ہیں ان کی تنخواہ 180% بڑھائی ہے۔ عوام کو تو ابھی مزید مشکلات اور بھی آئیں گی، کیونکہ جو خطے کی صورتحال ہے اس میں دوسرے کنٹریز نے زیادہ بوجھ خود لیا ہے، لیکن ماشاءاللہ ہماری گورنمنٹ نے ہم پہ ہی ڈالا ہے۔ جو ہمارے تنخواہ دار لوگ ہیں ان کا میں سمجھتا ہوں کہ اتنا زیادہ ریلیف نہیں ہے، لیکن اس سب کے باوجود جو حکومت نے کوشش کی ہے کہ درمیانی طبقے کو فوکس کیا جائے۔ اپوزیشن ہی نہیں، حکومت کے اتحادی بھی نئے بجٹ کو عوام دوست ماننے کو تیار نہیں۔ سبھی کا کہنا ہے کہ کسی بھی طبقے کو ریلیف نہیں دیا گیا، مہنگائی مزید بڑھ جائے گی۔ کیمرامین ضیافت عباسی کے ساتھ علینا شاہد، سما، اسلام آباد۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان کلائمیٹ سپورٹ لیوی پر مذاکرات۔ پیپلز پارٹی نے کلائمیٹ سپورٹ لیوی کا پیٹرولیم لیوی سے الگ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سربراہی میں وفد کی شہری رحمان اور سلیم مانڈوی والا سے ملاقات کی۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد میں سما کے نمائندے عثمان جاوید سے۔ عثمان بتائیے گا۔ دیکھیں یہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان کلائمیٹ سپورٹ لیوی پر مذاکرات ہوئے ہیں، اور کلائمیٹ سپورٹ لیوی کو پیٹرولیم لیوی سے الگ کرنے کا پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ سامنے آیا، اور یہ کہا گیا ہے کہ کلائمیٹ سپورٹ لیوی سے حاصل ہونے والا ریونیو ماحولیاتی منصوبوں میں استعمال ہونا چاہیے، اور موسمیاتی تبدیلی سے متعلق بجٹ کم کرنے پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں۔ کلائمیٹ سپورٹ لیوی عوام سے وصول کی جا رہی ہے، یہ پیپلز پارٹی کا کہنا ہے، اور ساتھ مطالبہ کیا کہ حکومت بتائے یہ رقم کہاں خرچ ہو رہی ہے۔ گلیشیئر پھٹنے سے سیلاب بڑھ رہے ہیں، کلائمیٹ سپورٹ لیوی کا استعمال واضح ہونا چاہیے۔ اور سلیم مانڈی والا نے اس حوالے سے کہا کہ پیپلز پارٹی کا کلائمیٹ لیوی کے بجائے ٹیکس لگانے کا مطالبہ کیا ہے، اور کلائمیٹ ٹیکس لگانے کی تجویز پر حکومت نے مہلت مانگی ہے، اور کلائمیٹ سپورٹ لیوی سے حاصل ہونے والی رقم کس مقصد کے لیے مختص کی گئی ہے یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو بتایا جائے۔ اور اس تمام معاملے پر حکومت کا اعلیٰ سطحی وفد جس کی سربراہی اسحاق ڈار کر رہے تھے، اور وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب بلال اظہرکیانی بھی موجود تھے، اور انہوں نے اس مطالبے پر ٹھیک ہے، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔